calling you to come home again. Allah is calling you. अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हम सूरह बकरा का 7वां रुकू देखेंगे इंशाअल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। व इज़ी और जब अस्तस्क़ा पानी मांगा मूसा ने लिक़ौमिही अपनी कौम के लिए, फ़क़ुलना तो कहा हमने, अद्रिब तुम मारो, बिअसाका अपनी लाठी, अल-हजर पत्थर पर, फ़न फजरत तो फूट निकले, मिनहु इससे, अस्नता अशरता 12 आइनन चश्मे, कद अलिमा बिलाशुबा जान लिया, कुल्लू सब, उनासिन लोगों ने, मशरबहुम अपने पानी लेने की जगह को, कुलू खाओ, वशरबू और पियो, मिन रिस्क में से, अल्लाह ताला के, वा और, ला ना तासऊ तुम दंगा करो, फिल अर्दी ज़मीन में, मुफसिदीन फसाद करने वाले बनकर। और इस वक्त को याद करो जब मूसा ने अपनी कौम के लिए पानी मांगा। यहाँ पे अल्लाह ताला ने उस वाक़या की बात की है जो सहराए सीना में हुआ था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के लिए दुआ की थी कि अल्लाह ताला इन्हें पानी दे दे, तो अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से वही के ज़रिए फरमाया था कि एक पत्थर पर अपना असा मारो। अब वो पत्थर कौन सा था? वो या तो कोई मखसूस पत्थर था जिसको हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जानते थे, या फिर वो कोई आम सा पत्थर था, उसका इसमें ज़िक्र नहीं है। अल्लाह ताला ने फरमाया कि इस पर अपनी लाठी मारो, यानी असा जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का था। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपना असा उस पर मारा तो उसमें से 12 चश्मे फूट पड़े थे। क्योंकि जो बनी इसराइल की कौम थी उसके 12 कबीले थे, तो अल्लाह ताला ने हर कबीले के लिए एक अलग से चश्मा जारी कर दिया ताकि जब वो पानी पीने लगे तो उनमें झगड़ा ना हो। और फिर अल्लाह ताला ने फरमाया है कि अपनी पानी के पीने की जगह से पानी पियो और खाओ जो रिस्क हमने तुम्हें दिया है, और आपस में लड़ाई झगड़ा ना करो, यानी ज़मीन में फ़साद करने वाले ना बन जाना। ज़मीन में फ़साद कैसे करता है इंसान? जब इंसान को रिस्क मिल जाता है ना किसी भी कोशिश के बगैर और आसानी से, तो वो अपने आप को कोई बड़ी चीज़ समझना शुरू हो जाता है कि शायद मैं तो कोई बड़ी चीज़ बन गया। इंसान समझता है शायद उसकी मेहनत, उसकी काबिलियत की वजह से उसको ये सब कुछ मिल रहा है, और अल्लाह ताला का नाशुक्रा हो जाता है। हालांकि ये चीज़ तो उसको अल्लाह ताला की रहमत से मिली होती है। और फिर इंसान रिस्क पर अपना हक़ समझने लग जाता है, और जहाँ पे ख़र्च करने की ज़रूरत होती है वहाँ वो बुखल इख्तियार कर लेता है, और इस वजह से वो फ़साद करने वाला बन जाता है। और जहाँ पे लोगों की वाह होती है ख़र्च करने की वजह से, वहाँ जब ख़र्च करता है तब भी वो फ़साद करने वाला बन जाता है। सेकंड आयत है, वाह और इस जब, कुल तुम कहा तुमने, या मूसा ए मूसा, लन हरगिज़ नहीं, नस्बिरा हम सब्र करेंगे, आला ऊपर, तामीन खाने के, वाहिदिन एक, फ़दऊ लिहाजा दुआ करो, लना हमारे लिए, रब्बा का अपने रब से, युखरिज वो निकाले, लना हमारे लिए, मिम्मा इसमें से जो, तुम भी तू उगाई है, अल अर्दू ज़मीन, मिन बकलिहा अपनी सब्जियों में से, व किफ़ाइहा और अपनी तरकारियाँ, व फूमिहा और अपनी गंदुम, व अदासिहा और अपने मसूर, व बसलिहा और अपने प्याज। काला इसने कहा, अतस्तब्दिलूना क्या तुम बदले में तलब करते हो, अल्लज़ी जो, हुआ वो, अदना कमतर, बिल्लज़ी बदले इसके जो, हुआ वो, खैरुन बेहतर, इहबितू तुम उतर जाओ, मिस्रन किसी शहर में, फ़इन्ना तो यकीनन, लकुम तुम्हारे लिए होगा, माँ जो कुछ, सअलतुम मांगा तुमने, वा और दुरिबत मसल्लत कर दी गई, अलैहिम उन पर, अज़्ज़िल्लतु ज़िल्लत, वल-मस्कना और मुहताजी, वा और बाऊ वो लौटे, बिग़ज़बिन गज़ब के साथ, मिनल्लाहि अल्लाह ताला का, ज़ालिका ये, बिअन्नहुम इस वजह से कि वो, कानू यकफुरूना वो कुफ़र करते थे, बिआयाती आयात के साथ, अल्लाही अल्लाह ताला के, वा और यक़तुलूना वो कत्ल करते थे, अन्नबिय्यीना नबियों को, बिग़ैरिल हक़ ना हक़, ज़ालिका ये, बिमा इस वजह से जो, असऊ उन्होंने नाफरमानी की, वकानू यातदून और हदूद से गुज़र जाते थे। और जब तुमने कहा ए मूसा हम एक ही खाने पर हरगिज़ सब्र नहीं करेंगे, बनी इसराइल की कौम एक ही चीज़ खा खा कर, यानी मनूर सलवा खा खा के ना तंग आ गई थी, उनकी तबीयत बेजार हो गई थी। तो उन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा था कि अब हम मज़ीद इस खाने पे सब्र नहीं कर सकते।
لہٰذا اپنے رب سے دعا کرو. یعنی بنی اسرائیل کی قوم نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا تھا کہ اب اپنے رب سے دوبارہ سے دعا کرو کہ وہ ہمارے لیے جو ہے نا زمین کی پیداوار نکالے. جیسے زمین سے سبزیاں اور ترکاریاں، گندم، مسور اور پیاز نکلتا ہے نا، ہمیں وہ چیزیں چاہیے. اب ہم مزید اسی ایک کھانے پر صبر نہیں کریں گے. موسیٰ نے کہا کیا تم ایک بہتر چیز کے بدلے میں کمتر چیز طلب کرتے ہو؟ یعنی اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کی قوم کو اتنا عمدہ اور نفع مند کھانا دیا تھا اور وہ اس کے بدلے میں ایک ردی چیزوں کو طلب کر رہے تھے. اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے تھے کہ ہمیں زمین کی پیداوار دے دے. اہبطوا مصرا فإن لکم ما سألتم، کسی شہر میں اتر جاؤ تو یقیناً جو کچھ تم نے مانگا ہے وہ تمہارے لیے ہوگا. اس آیت میں بتایا ہوا ہے کہ جو چیز تم طلب کر رہے ہو نا، تو تم کسی بھی شہر میں اتر جاؤ گے تو یہ تو چیزیں تمہیں بآسانی مل جائیں گی، کیونکہ زمین سے نکلنے والی چیزیں زمین کی پیداوار ہیں. مصر سے مراد یہاں کوئی ایک شہر ہے، یہاں پہ ملک مصر مراد نہیں ہے. اور ان پر ذلت اور محتاجی مسلط کر دی گئی، یعنی ذلت جس کا ان کی ظاہری طور پر ان کے جسموں سے مشاہدہ کیا جا سکتا تھا، اور مسکینی وہ تھی جو ان کے دلوں میں جاگزیں ہو گئی تھی. بس ان کی عزت نفس باقی نہ رہی، نہ بلند ہمتی، بلکہ ان کے نفس ذلیل و خوار ہو گئے اور ان کی ہمتیں پست ہو گئیں، اور وہ اللہ تعالیٰ کے غضب کے ساتھ لوٹے. اللہ تعالیٰ کے غضب سے مراد یہ ہے کہ غضب ان کی گردنوں کا طوق بنا دیا گیا، کیونکہ انہوں نے حق کی پیروی سے انکار کیا تھا. اور یہ اسی وجہ سے ہوا کہ وہ اللہ تعالیٰ کی آیات کا کفر کرتے تھے، یعنی اللہ تعالیٰ کی تعلیمات کی پیروی نہیں کرتے تھے، اور جو ان کے دل میں آتا تھا، جو ان کی مرضی ہوتی تھی، وہ بس اسی کی پیروی کرتے تھے، اسی کو مانتے تھے، اور اللہ تعالیٰ کے حکم کو اپنے سمجھ میں آ جانے کے باوجود جو ہے اپنی ہی خواہشات کی پیروی کرتے تھے، اور اپنی خواہشات کے مطابق ان کو بدل دیا کرتے تھے، اور اللہ تعالیٰ کے نبیوں کو ناحق قتل کرتے تھے. بنی اسرائیل کی قوم پیغمبروں کو قتل کر دیتے تھے کیونکہ وہ اپنی منمانی کرنا چاہتے تھے، اور نبی تو اللہ تعالیٰ کا راستہ بتاتے تھے، تو اس لیے راستہ بتانے والوں کو ہی قتل کر ڈالتے تھے. بنی اسرائیل نے سیدنا زکریا، سیدنا یوحنا، سیدنا یحییٰ اور سیدنا یرمیہ علیہ السلام وغیرہ کو قتل کیا تھا، اور بنی اسرائیل کو ان کی گناہوں کی وجہ سے ہی عذاب ملا تھا. یہود نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کیا، انہوں نے بچڑے کی پوجا کی، سیدنا عزیر علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کا بیٹا کہا، واجبات کو ترک کیا، حرام کاموں کا ارتکاب کیا، اللہ تعالیٰ کے عہد کو توڑ ڈالا، اور عمل بالمعروف و نہی عن المنکر کا کام نہیں کیا. وَكَانُوا يَعْتَدُونَ، اور وہ حدود سے گزر جاتے تھے، یعنی وہ اللہ تعالیٰ کے بندوں پر بہت زیادہ زیادتیاں کرتے تھے. اور زیادتیاں ان کی اور کس طرح کی ہوتی تھی، یعنی وہ دین میں اپنی مرضی سے نئی باتیں نکال لیتے تھے، اپنی مرضی سے کہتے تھے کہ یہ کام کرنا ثواب ہے، یہ کام کرنا گناہ ہے، اپنی مرضی سے ہی ثواب اور گناہ کا فیصلہ کرتے تھے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Remember when you were in pain. Remember when you called his name. But after he answered your prayer, you forgot that he is there. Allah is calling you.